अस्सलाम वालेकुम। पी फॉर प्रोवाइडर इंस्टीट्यूट पाकिस्तान के अंदर बहुत से लोगों को ट्रेडिंग सिखाता है। क्रिप्टो ट्रेडिंग भी सिखाई जाती है, फॉरेक्स ट्रेडिंग भी सिखाई जाती है और स्टॉक्स के ऊपर किस तरह से आप टेक्निकल एनालिसिस कर सकते हैं, ये भी सिखाया जाता है। आज की इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों के सामने हमें जो हालिया स्टूडेंट्स पास आउट करके गए हैं, उनका क्या फीडबैक है और उन्होंने 30 दिन के अंदर 30 डेज़ उन्होंने 30 डेज़ के अंदर जो है वो क्या सोच हासिल की, क्या कुछ लर्न किया, क्या कुछ उनको जो है वो मिला है हमारी मेंटोरशिप प्रोग्राम से, वो सारा कुछ आपको डिटेल में जानने का मौका मिलेगा। ये एक समझ लें कि सिर्फ़ पढ़ाने का सिलसिला नहीं है, ये एक उनके साथ एक लाइफ़ चेंजिंग एक्सपीरियंस है। एक ऐसी सोच दी जाती है लोगों को कि वो आने वाले वक़्त के अंदर या अपनी आने वाली ज़िंदगी के अंदर जो है वो हर एक फ़ैसले के अंदर जो है वो बहुत सी चीज़ों को बेहतर कर लेते हैं। आप उनकी ज़ुबानी जब सुनेंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा भी आएगा और ज़्यादा आपको जो है वो उसमें एक ट्रस्ट भी मिलेगा। तो बस बात को इख्तिताम की तरफ लेके चलता हूँ कि आप लोग मेंटोरशिप प्रोग्राम पी फॉर प्रोवाइडर मेंटोरशिप प्रोग्राम अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर नंबर्स आपको अभी भी नज़र आ रहा होगा और फर्दर आपको नज़र आते रहेंगे। यहाँ पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं सुबह 10 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक। ऑनलाइन भी ज्वाइन किया जा सकता है पी फॉर प्रोवाइडर मेंटोरशिप प्रोग्राम को और फिजिकली भी ज्वाइन किया जा सकता है पी फॉर प्रोवाइडर मेंटोरशिप प्रोग्राम को। अभी हम फैसलाबाद में हैं, जनवरी में इंशाल्लाह हम लाहौर आएंगे, तो लाहौर के लिए भी आप जो है वो कॉल करके सीट रिज़र्व कर सकते हैं। इसकी फ़र्दर डिटेल जो होगी वो आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगी। तो चलिए अभी सुनते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ मौजूद हैं फुरकान, बैच 17 के स्टूडेंट हैं पी फॉर प्रोवाइडर से। माशाल्लाह इन्होंने आज जो है पास आउट किया है। तो इनसे जानते हैं कि इनको इस कोर्स के अंदर जो है वो क्या सीखने को मिला है और क्या चीज़ें पहले इनको पता थी, क्या नहीं थी पता। तो जी फुरकान भाई, आपको क्या कुछ सीखने को मिला है, ज़रा बताएँ? मुझे सबसे पहले जो है वो सर की मेंटोरशिप मिली और इसमें जो सर ने माइंड साइकोलॉजी के बारे में बताया, सबसे पहले मुझे वो अच्छी चीज़ लगी। उसके बाद जो स्ट्रक्चर पढ़ाया वो मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था। पिछले 2-3 साल से मैंने ट्रेडिंग की है और इसके अलावा 2-3 कोर्सेज़ और भी लोगों के ज्वाइन किए हैं, लेकिन बिल्कुल जो लेजिट इन्फॉर्मेशन है मुझे सर तनवीर से मिली है। क्योंकि इसमें जो स्ट्रक्चर देखने का नज़रिया है वो बिल्कुल भी मुझे नहीं पता था। जब पहले दिन मैंने इनकी स्ट्रक्चर की क्लास ली तो तभी मुझे ऐसा लगा कि आज मेरे जो सर की फ़ीस के पैसे हैं वो पूरे हो गए। और इसके अलावा बाकी और जो स्ट्रेटजी सर ने पढ़ाई, बिल्कुल मैंने उनको टेस्ट भी किया और अपने फेजेस को पास करके जो वो सर को दिखाया कि वाकई ही जो सर की स्ट्रेटजीज़ हैं वो वर्क कर रही हैं। तो मैं इनका थैंकफुल हूँ कि इन्होंने जो है वो लेजिट इन्फॉर्मेशन हम सबको प्रोवाइड अच्छा की। फुरकान, आपने कोर्स के दौरान जो है वो ट्रेड वगैरह कोई की है, कोई अचीवमेंट हासिल की है आपने? जी, बिल्कुल, मैं यहाँ आने से पहले ही जब मैंने सर की स्ट्रैटेजीज़ को पहले दिन सीख लिया, तो मैंने एक जो अमाउंट सेलेक्ट की थी कि मैं इस पे जो है वो स्ट्रैटेजी को टेस्ट करूँगा, तो वो मैंने उसको 4x तक कर लिया। तो फिर मैंने सर को बताया कि ये वो स्ट्रैटेजी जिसको मैंने टेस्ट की है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो स्ट्रैटेजी मेरी विन गई और मैं अभी उस पे ही काम कर रहा हूँ। माशाल्लाह हमारे कोर्स के दौरान की ये अचीवमेंट्स हैं और इंशाल्लाह लाइफ के अंदर अल्लाह आपको इनको और भी ज़्यादा कामयाब करे, मेरी दुआएं हैं इनके लिए। तो ये वो चीज़ें हैं जो लाइव आपको कराई भी जाती हैं, बताई भी जाती हैं और लाइव आप टेस्ट कर रहे होते हो और कोर्स के दौरान ही आपको रिजल्ट मिल जाते हैं इन स्ट्रेटजीज़ के। बहुत शुक्रिया आपके फीडबैक का। आज हमारे साथ मौजूद हैं हकीम अब्दुल रऊफ़ मिर्ज़ा साहब और ये इन्होंने जो है वो बैच 17 के अंदर हमारी मेंटोरशिप जो है मुकम्मल की है इस कोर्स को। तो इनसे पूछते हैं कि इनको यहाँ आकर क्या कुछ सीखने को मिला और इस कोर्स से क्या इनको फ़ायदा हुआ है, और बताते हैं कि मुकम्मल इनके पूरे कोर्स के अंदर फ़िज़िकल इनको क्या कुछ सीखने को मिला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सर तनवीर साहब का और पी फॉर प्रोवाइडर की सब टीम का। उन्होंने जैसे हमारी स्टूडेंट्स की खिदमत की है। अच्छा, आपने यहाँ पर जो ट्रेडिंग का एक आपका नज़रिया था यहाँ आने से पहले, ज़ाहिर बात है आपने पहले भी सर्च किया होगा तो कहीं न कहीं मेरा पता चला। तो पहले जो इल्म था उसमें और इसमें क्या फ़र्क है? सर, ट्रेडिंग के बारे में सर्च करते रहते थे, तकरीबन 1 साल से सर्च जारी थी और पाकिस्तान के जितने भी इंस्टीट्यूट थे उन सभी की सर्च की है। लेकिन सर तनवीर साहब की जो सर्च होती थी वो एक ऐसे इंसान थे कि मैं कहता हूँ क्या बात, जितनी भी उनकी तारीफ़ की जाए तारीफ़ तो अल्लाह की होती, लेकिन इंसानों में सबसे ज़्यादा वो ऐसे एक इंसान है, आजिज़ इंसान है, जो अपने स्टूडेंट के बारे में इतने फ़िक्रमंद रहते हैं और उनको वहाँ पे खड़ा कर देते जैसे एक इंसान को एमफिल या पीएचडी करवा दिया हो सिर्फ़ 1 माह के मेंटोरशिप में। और माशाल्लाह अल्लाह उनको जज़ा दे और सेहत दे। चलिए, बहुत शुक्रिया आपके फ़ीडबैक का और आपकी अपनी फीलिंग्स का। थैंक यू। आज हमारे साथ मौजूद हैं शहज़ाद भाई। ये एक पेशे के लिहाज से कार मैकेनिक हैं और इनसे पूछते हैं कि ये हमारे फ़िज़िकल मेंटोरशिप के अंदर जब आए हैं तो इन्होंने क्या कुछ सीखा है और ट्रेडिंग से इनको कोई फ़ायदा हुआ भी है या नहीं हुआ?
جی السلام علیکم سر. سب سے پہلے تو شکریہ ادا کرتا ہوں میں اپنے سر تنویر کا، سر توصیف کا، جنہوں نے مجھے اتنا اچھا گائیڈ کیا، پڑھایا. بیسک اس سے پہلے میں لاس میں رہا ہوں. میں نے یوٹیوب چینل بنایا اور گرافک ڈیزائننگ بھی کرتا رہا ہوں. وہ مونیٹائز بھی ہوا لیکن ارننگ اسٹارٹ نہیں ہوئی. اس کے بعد میں لوس ٹریڈنگ میں بائنری میں کرتا رہا ہوں. اس کے بعد یہاں پہ آیا ہوں. 1 منتھ کے اندر اندر انہوں نے مجھے ٹرین اتنا اچھا کیا ہے، جو کہ ہمیں اکاؤنٹ پرووائڈ کیا ہے، اس کے اندر ہم گرو کر رہے ہیں اور اچھی ارننگ ہو رہی ہے، لاس بھی ریکور ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں لرننگ بھی پرووائڈ کی، لائیو سیشن بھی اٹینڈ کروائے ہیں، اور ہمیں اتنے قابل بنا دیا ہے کہ ہم خود ایک چیز کو جج کر رہے ہیں اسٹریٹجی کون سی اچھی ورک کر رہی ہے اور کون اچھی نہیں ورک کر رہی. تو ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ان کے ساتھ ساتھ نا ایک اور اچھی چیز نا ہمیں سیکھنے کو ملی ہے، جو کہ مائنڈ سیٹ پروگرامنگ. کیسے ہم ایک چیز کو غلط اور صحیح طریقے سے اندازہ لگا سکتے ہیں، کون سی چیز غلط ہے اور کون سی نہیں. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ارسلان بھائی، اور انہوں نے بیچ 17 کے اندر ہمارا مینٹورشپ کورس جو ہے مکمل کر لیا. تو ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے یہ کورس جب مکمل آئے تھے تو اس وقت ان کی کیا ایکسپیکٹیشنز تھی، اس سے پہلے ٹریڈنگ کے بارے میں نالج تھی یا نہیں تھی، اور اب جو ہے وہ یہ کس جگہ پہ کھڑے ہیں. تو یہ اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ ابھی بتاتے ہیں آپ کو. جی تھینک یو سر. سب سے پہلے کہ آپ نے مجھے یہ موقع فراہم کیا کہ میں اپنا ریویو دے سکوں. اور اس سے پہلے ٹریڈنگ کا سر جی مجھے کوئی اتنا خاص اندازہ نہیں تھا. کہ میں نے بالکل ریسنٹلی ٹریڈنگ شروع کی ہے. میں نے آپ کی یوٹیوب وغیرہ ویڈیو سے کچھ پہلے جو ٹریڈنگ کا بیسک چیزیں تھیں وہ سیکھی تھیں، اور اس کے بعد میں ادھر آیا ہوں فزیکلی سیکھنے کے لیے. تو الحمدللہ ادھر آ کے میں نے بہت ساری چیزیں سیکھی ہیں. میرے لیے تو ہر چیز ہی نئی تھی، اور اس میں الحمدللہ سر کی جو ہے وہ زیر نگرانی میں ہم نے بہت ساری چیزیں سیکھیں، اور ان پہ میری کمانڈ بھی حاصل ہے انشاءاللہ. اور ہم نے یہاں پہ فنڈامنٹل انالیسز اور ٹیکنیکل انالیسز چیزیں، اس جیسی چیزیں جو ہیں کمپلیکیٹڈ چیزیں، جو نام لینے میں تو ایسے لگتی ہیں بہت بڑی چیزیں، لیکن سر نے جس طرح سے سمجھائی وہ الحمدللہ ہم نے کافی اچھی طریقے سے گین کر لیا وہ نالج. اچھا، تو آپ جب پڑھ رہے تھے تو اس دوران ظاہری بات ہے کویشچنز وغیرہ بھی آپ پوچھنا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو اس کے بارے میں ذرا بتائیں کہ کیا آپ کو جو سوال پوچھتے تھے ان کے جواب بھی پراپر ملتے تھے یا بس چھوڑ دیا جاتا تھا کویشچن سے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے کہ جو کویسچن مائنڈ میں آتا تھا وہ ہم سر سے کنسلٹ کرتے تھے، اور سر بڑی اچھی طریقے سے اسے بریف کر دیتے تھے. اور وہ ہماری جو کنکلوژن ہوتی تھی کلاس میں وہ فوراً ہی ختم ہو جاتی تھی موسٹلی. لیکن اگر سم ٹائم اگر کوئی کویسچن رہ جاتا تھا تو وہ کلاس کے بعد کنسلٹ کر کے سر سے وہ ہم آپ کا پرابلم سالو کروا لیتے تھے. بہت شکریہ آپ کے فیڈ بیک کا. ہمارے ساتھ موجود ہیں راشد بھائی، اور انہوں نے بیچ 17 مکمل کر لیا ہے مینٹورشپ والا ہمارا. اب ان سے پوچھتے ہیں کہ آفٹر مینٹورشپ کورس اب یہ کہاں پہ اسٹینڈ کر رہے ہیں، اور ٹریڈنگ کے بارے میں ان کو جو ایک پہلے آنے سے پہلے ایک مائنڈ سیٹ تھا اور اب ان کے مائنڈ سیٹ میں کیا فرق آ رہا ہے. جی راشد بھائی. اچھا، سب سے پہلے تو میں سر کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا دل سے کہ سر نے اتنی ویلیبل نالج ہمیں اتنی کم پرائس کے اندر دی. آنے سے پہلے سب سے پہلے جو سب سے بڑی پریشانی ہوتی ہے وہ ڈائریکشن کلیئر کرنا کہ بائز کیا ہے مارکیٹ کا، مارکیٹ ابھی بلش ہے بیئرش. تو آنے سے پہلے میں 1 سال تقریباً ہو گیا تھا ٹریڈنگ کرتے ہوئے، لیکن کیونکہ بائز کا صحیح اسٹرکچر میپ کرنا آتا نہیں تھا تو اپ ٹرینڈ کے اندر ہم لوگ ڈاؤن کی ٹریڈس لیا کرتے تھے، جس کی وجہ سے لوسز میں تھے. تو جو سر نے پہلے ہی ہفتے کے اندر کلیئر کر دیا، آتے ہی بائز ہمارا کلیئر کیا، ڈائریکشن کلیئر کیا. اس کے بعد ہمیں اتنی ویلیبل جو 8 سال کی محنت ہے وہ ایک مہینے کے اندر ہمیں پرووائڈ کی، اور جس میں 4 اسٹریٹجیز ہیں جو کہ میں نے خود نے ٹیسٹ کی ہیں. ایک اسٹریٹجی جو کہ کرپٹو والی ہے جو میں نے خود نے ٹیسٹ کی کل ہی، جس میں 10-12 ٹریڈس تھی اور 1 لاس اور باقی 11 پروفٹ میں گئی تھی. ماشاءاللہ، یہ تو آپ نے ایک دن میں یعنی کہ نیٹ پروفٹ جو ہے وہ 11% کا بنا لیا. ماشاءاللہ. تو دس از دا فیڈ بیک کہ ہمارا کورس جو ہے وہ کتنا اچھا ہے اور فیئر ریویوز ہیں ان کے. اور ظاہری بات ہے ریویو بھی وہی بندہ دیتا ہے جس کو کچھ فائدہ ہوا ہوتا ہے واقعی لرننگ سے. تو تھینک یو راشد بھائی آپ کے ویلیبل فیڈ بیک. تو امید کرتا ہوں کہ آپ نے ان کی زبانی جو چیزیں سنی، ان کے خیالات، ان کا یہاں پہ رہنا، پھر کورس کرنا، پھر انہوں نے جو چیزیں سیکھیں ان کے اوپر انہوں نے کیا کیا اچیومنٹس حاصل کیے، انہوں نے اپنی زبانی جو آپ لوگوں کو بتائی ہیں. تو اگر آپ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ آپ بھی پی فار پرووائڈر مینٹورشپ پروگرام کا حصہ بنیں اور ٹریڈنگ کو صحیح معنوں میں سیکھیں، تو یہ 0328885533 کے اوپر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں صبح 10 بجے سے لے کر شام 6 بجے تک، یا ڈائریکٹلی ویب سائٹ پر جا کر انرول کر سکتے ہیں p4provider.com. وہاں پر جائیں، کورس انرولمنٹ کے اوپر کلک کریں اور وہاں پر آپ جو ڈائریکٹلی مینٹورشپ کے اندر آ سکتے ہیں. آن لائن بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں اور فزیکل بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں. اور جلدی ہم لاہور آنے والے ہیں، تو اگر آپ لاہور سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا.
اللہ حافظ.